बुखारी मुस्लिम में हदीस है, तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मुमिन ही नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसे उसके माँ बाप औलाद सब लोगों से बढ़कर अजीज ना हो जाऊं। अली भाई, सबसे पहला भाई का सवाल ये है कि जो आप ये बार बार नारा लगाते हैं, ना मैं वहाबी ना मैं बाबी, मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी, वो ये कहते हैं इस नारे से जो सादा लोग मुसलमान हैं वो ये मैसेज फील करते हैं कि हम काफिर हैं, सिर्फ आप एक ले दे के मुसलमान रह गए हैं, बाकी तो इस नारे के साथ ऑटोमेटिकली जो है बकिया मुसलमान कुफ्र में चले गए हैं। ये जो मासूम से भाई हैं जो ये समझते हैं कि इस नारे की वजह से उन पे कुफर का फतवा लग गया है, इनकी मासूमियत उस वक्त क्यों नहीं जागी जब ये बलूगत की उम्र को पहुंचे और मस्जिद में गए और वहां इन्होंने बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, शिया लिखा हुआ देखा। इनके दिमाग में आज तक ये बात नहीं आई कि मुझे कोई मुसलमान की मस्जिद तो नजर नहीं आई है। तो इसका जवाब आपको क्या देंगे वो कि जी मुसलमान तो है ही है ना। तो सर हम भी आपको मुसलमान समझते हैं। हमने ये नारा इसलिए बुलंद किया है कि ताकि आपको ये पता चले कि अल्लाह ताला ने आपका नाम मुस्लिम रखा था। कुरान की टर्म में मुस्लिम और मुमिन है आप, बाकी तो आपके बुजुर्गों की बनाई हुई चीजें। सूरतुल हज की आखिरी आयत यही है ना, मिल्लत अबीकुम इब्राहीम हुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन मिन क़ब्ल व फी हाज़ा, पैरवी करो इब्राहीम की मिल्लत की जिसने तुमसे बहुत पहले तुम्हारा नाम मुस्लिम रखा था और अल्लाह ने इस किताब में तुम्हारा नाम मुस्लिम रखा है। तो हम ये जो नारा लगाते हैं इससे किसी मुस्लिम को चिढ़ नहीं होनी चाहिए, किसी मुसलमान को चिढ़ नहीं होनी चाहिए। मैं अक्सर कहता हूं कि आप किसी बरेलवी की मस्जिद में चले जाएं और आप जाके कहें कि मैं देवबंदी हूं, तो वो आपको कहेगा जी बिल्कुल देवबंदी भी एक फिरका है, फलां गली में एक मस्जिद है देवबंदियों की भी। इसी तरीके से आप देवबंदियों की मस्जिद में जाकर के मैं बरेलवी हूं, तो वो आपको कहेगा हाँ जी हम तो देवबंदी हैं, लेकिन बरेलवी भी इधर हमारे भाई कई मसाजिद हैं उनकी। लेकिन खुदा न खास्ता आप जाके किसी मस्जिद में कह दे मैं मुस्लिम हूं, तो वो आगे से कहेगा मैं काफिर हूं। होना तो इनके साथ ये चाहिए जैसे ये कहना कि हम बरेलवी हैं, तो आप उनको कहेंगे आप मुस्लिम नहीं है, तो वो कहेंगे नहीं जी नहीं, बरेलवी का मतलब मुस्लिम होना ही है। तो उनको ये तो इंडिया के शहरों के नाम के ऊपर आपको डिवाइड किया हुआ इन लोगों ने। आप अपने आप को फखरिया मुस्लिम के हैं उस दिन से पहले कि रुबमा यवद्दुल्लज़ीना कफ़रू लौ कानू मुस्लिमीन। 14वां पारा स्टार्ट इससे होता है कि एक वक्त आएगा कि लोग तमन्ना करेंगे काश हम दुनिया में मुस्लिम होते। तावील खास के एतबार से तो काफरों के बारे में यह आयत है, लेकिन तावील आम में जो भी मुस्लिम लफ्ज से मुसलमान से चिढ़ता है, जिसे फिट उसे गिफ्ट, तो हम किसी को काफिर नहीं समझते। अल्हम्दुलिल्लाह हमने कोई मस्जिद अलग नहीं बनाई, कोई मदरसा अलग नहीं बनाया। हम अपने भाइयों को कहते हैं कि अगर आप पहले बरेलवी थे अब भी बरेलवियों के पीछे नमाजें पढ़ें, ये हमारे भाई हैं। हमारा इनसे इल्मी इख्तिलाफ है अकीदे में, वो हम हाईलाइट करते हैं। नाम बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, शिया किसी को भी काफिर नहीं समझते, सवाए दो फिरकों के। एक अहले सुन्नत का ऑफ शूट है कादियानी, जिन्होंने हमें काफिर डिक्लेयर किया एक झूठी नबूवत को क्लेम करते हुए। और मैंने उस पर बड़ा इंटेलेक्चुअल जुमला बोला था, अगर ये हमें मुसलमान मान लें तो हम भी अपना फतवा इनसे उठा लेंगे, लेकिन ऐसा कभी होगा नहीं। जिस तरह सूरतुल अराफ में आया कि मुनाफिक और काफिर उस वक्त तक जहन्नम से नहीं निकाले जाएंगे जब तक कि सुई के नाके से ऊंट ना गुजर जाए। तो ये मिसाल दी जाती है मुहाल चीज की। जिस तरह ये इम्पॉसिबल है ना फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर में, इस तरह ये इम्पॉसिबल है कि काफिर कभी जहन्नम से निकाला जाए। तो हम भी ये कहते हैं कि ये कभी भी नहीं होगा कि गुलाम अहमद कादियानी को ये पैगंबर क्लेम करते हुए हमें मुसलमान मानने के लिए तैयार हो जाए, कभी भी ऐसा नहीं होगा। अगर हमें मुसलमान मानेंगे तो फिर गुलाम अहमद कादियानी फारिग हो जाएगा, फिर उसकी नबूवत स्टेक पे लग जाएगी, क्योंकि नबूवत का इनकार करने वाला मुसलमान नहीं हो सकता। तो ये अहले सुन्नत में से निकला हुआ एक फिरका जिसको आज अहले सुन्नत और अहले तशय्युअ दोनों काफिर समझते हैं। दूसरी तरफ शाम के अंदर अहले तशय्युअ का एक ऑफ शूट पाया जाता है नुसैरिया, जो मौला अली अलैहिस्सलाम को गॉड क्लेम करते हैं। वो कहते हैं अली ही अल्लाह है, नाऊज़ु बिल्लाह। तो उनकी शिया तकफीर करते हैं, अहले सुन्नत भी करते हैं। इन दो फिरकों के सिवा हम किसी फिरके की तकफीर नहीं करते, सबको अपना भाई समझते हैं और इल्मी तरीके से अपना पॉइंट ऑफ व्यू उनके सामने रखने की कोशिश करते हैं। इनके पीछे नमाजें पढ़ने के कायल हैं, हमने कभी नहीं कहा इनके पीछे नमाज नहीं होती, हालांकि इनका फतवा यही है कि एक दूसरे के पीछे नमाज नहीं होती। और आजकल जो इनके झूठे गोलकीपर सामने हैं वो कहते हैं नहीं नहीं वो आजकल के लोग जरा जज्बाती हो गए हैं, पुराने बुजुर्ग तो बड़े शीरो शक्कर थे। मैं कहता हूं ना, पुराने जिडे कोड़े सन आजकल तो उसने कोड़े ही नहीं ने। हुस्सामुल हरमैन में अहमद बरेलवी साहब ने लिखा है, पहले तो किताब का नाम ही रखा है हरमैन की तलवार, और ये तलवार उन्होंने देवबंदियों के ऊपर डाली। 1905 में किताब लिखी और लिखा कि उलमाए देवबंद पे कुफर के फतवे लगा के उसको कंक्लूड किया कि इनके कुफर में शक करने वाला भी काफिर है, ये मुर्तद है। तो मुर्तद मींस वाजिबुल कत्ल। इसके जवाब में खलील अहमद सहारनपुरी, शेख ज़करिया कांदलवी जिन्होंने फ़ज़ाइल अमाल लिखी है, उनके पीरो मुर्शिद ने किताब लिखी है अल मुहन्नद अलल मुफन्नद, हिंद की तलवार एक सिठाए हुए बाबे के सर के ऊपर, और वो सिठाया हुआ बाबा कहा अहमद बरेलवी को। और उसमें उन्होंने लिखा कि अहमद बरेलवी उनकी पूरी जमात एक शैतानी लश्कर है जो हम पे हमलावर हो गया।
یہ ان لوگوں کی لینگویج تھی ایک دوسرے کے بارے میں. تو سر آج تک ہم نے تو کبھی اس طرح کی لینگویج ان لوگوں کے بارے میں یوز نہیں کی ہے. تو ہم یہ جو کہتے ہیں نہ میں وابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی، ہم یہ اعلان برات کرتے ہیں کہ ہم نہ بابوں کا دفاع کرنے والے بابی ہیں، نہ ہم علمی بات پہ گالی کھانے والے وہابی ہیں، ہم علمی کتابی مسلم ہیں. اور اس کو ڈیڈکٹ اسی آیت سے میں نے کیا ہے، سورۃ الاحقاف آیت نمبر 4. ایتونی بکتاب من قبل ھذا، اگر قرآن کو نہیں مانتے اس سے پہلے جو کتابیں تمہارے پاس موجود ہیں وہ میرے پاس لے آؤ. او اثارۃ من علم ان کنتم صادقین، یا انبیاء کے آثار علم کے جو چلتے آ رہے ہیں ان میں سے کوئی بات ہے تو مجھ سے اس سے بات کرو اگر تم سچے ہو. تو اس میں علم بھی ہے کتاب بھی ہے. لیکن آپ کو پتا کیا کہانی کرائی گئی ہے؟ علم بس کریو یار. ایسے ہے سیانے، ان کو پتا ہے کہ علم ہماری موت ہے. اور انبیاء کی وراثت کیا ہے؟ علم. نبی علیہ السلام کو قرآن میں کس چیز کا حکم ہوا؟ اے اللہ میرے عشق و سرور میں اضافہ کر دے، میرے وجدان میں اضافہ کر دے، میری مستی میں اضافہ کر دے، یا میرے علم میں اضافہ کر دے. قل رب زدنی علما. پھر سورہ الزمر میں آیا، یہ سورہ طہ میں ہے، قل رب زدنی علما. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب. اے نبی علیہ السلام فرما دو بھلا علم والے اور بغیر علم والے برابر ہو سکتے ہیں؟ نصیحت تو نہیں حاصل کرتے مگر عشق دے چلے ہے نا کہ علم والے. انما یخشی اللہ من عباده العلماء، اللہ کی معرفت اور خشیت تو صرف اہل علم کو ہے. اب مجھے بتائیں جس بابے نے یہ شعر لکھا ہے علم بس کریو یار، وہ کس کی توہین کر رہا تھا؟ قرآن کی، پیغمبروں کی، الٹیمیٹلی اللہ کی. اللہ تو ہر چیز علم کے راؤنڈ سانٹیڈ کرتا ہے، اور جو علم سے ہی بھاگے گا ان کو پتا ہے کہ علم کا، چونکہ علم کے میدان میں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ تو جذبات کے کھلاڑی ہیں، تو انہوں نے اس لیے علم کے اوپر قدغن لگائی. او جی وہ شیطان کو بھی بڑا علم سی. سر یہ کس آیت اور کس حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ شیطان کے پاس بہت علم تھا؟ یہ کہانی ہے، یہ بھی کہانی ہے. سر مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور. کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور. پیر نصیر الدین نصیر رحمہ اللہ تعالیٰ نے ایک پوری کتاب لکھی ہے، کیا ابلیس عالم تھا؟ اور انہوں نے کہا یہ بالکل جھوٹ ہے، وہ عبادت گزار تھا. تسبیحاں، داڑیاں، پگڑیاں ایسی ہو، عالم ہوتا تھے ٹکانے نہ لگ جاتا. ڈگری والا عالم نہیں، علم والا. ڈگری والا عالم بھی اگر دنیا کا کتا بن جائے تو سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 175 اور 176 میں کہا گیا بلعام بن باورا کے بارے میں کہ جیسے کتا ہانپتا رہتا ہے نا، یہ بھی پستی میں جا گرا. اب اس کی حالت یہ ہے کہ اسے کوئی چیز ملے، اس پہ بوجھ لا دیں یا نہ لا دیں، یہ ہانپتا ہی رہتا ہے. علماء سو کی مثال کتے کی. اور یہ قرآن میں صرف مثال نہیں ہے، سنن نبی داؤد میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام فرمایا میری امت میں ایسے گروہ پیدا ہوں گے اور ان میں بدعات ایسے داخل ہو جائیں گی جیسے باولا کتا کسی کو کاٹ جائے اس کے ایک ایک رگ و ریشے میں اس کا اثر پہنچ جاتا ہے نا، اس طرح اثر پہنچ جائے گا. تو یہ باولا کتا کون سا ہے جو کاٹ جاتا ہے؟ علماء کا طبقہ ہے نا. تو سر ہماری کسی سے کوئی دشمنی نہیں، سارے ہمارے بھائی ہیں جی. یہ سب کچھ کر کے بھی ہمارے بھائی ہیں، اور ہم سب کچھ ان سے کروا کے بھی انہیں اپنا بڑا بھائی سمجھتے ہیں. تو ہم سب کو مسلمان سمجھتے ہیں اللہ کی فضل سے. ہاں ہمارے سوا آپ نے مجھے کوئی دکھانا ہے؟ یہ لوگ مجھے کہتے ہیں کہ سارے غلط نے، 1400 سال میں کوئی بھی نہیں ٹھیک. سر 99 قتل تو آپ نے بھی کیے ہیں. بریلویوں سے پوچھیں کہ جنتی فرقہ دیوبندی ہے تو کیا کہیں گے؟ بریلوی. تو باقی ساروں کو دوست کی کہہ دیا نا. تو میں نے ایک اور کو کاٹ کے 100 کا سینچری پوری کر لی ہے. آج 100ویں مجلس بھی چل رہی ہے. ہاں لیکن وہ کاٹ کے میں نے یہ نہیں کہا کہ تم لوگ دوست کی ہو، میں کہتا ہوں اللہ کے سپرد معاملہ. اللہ کو پتا ہے کہ بریلویوں میں کون سے لوگ ہیں جن کو جنت میں لے کے جانا ہے، اہل حدیث میں کون سے ہیں، شیعہ میں کون سے ہیں، اور دیوبندیوں میں کون سے ہیں. یہ اللہ کی جورسڈکشن ہے، آپ کی نہیں ہے. تو یہ اللہ کے پاس رہنے دیں. ہم تو سب کو مسلمان سمجھتے ہیں، اور یہ اگر ہمارا مقدس، اور یہی ان کو اصل میں تکلیف ہے. کئی علماء نجی محفلوں میں کہتے ہیں سانو کبے نا اسی کافراں دوست کیاں پھر انہیں بڑھ لگی. میں نے بتایا تھا نا ہمارے محلے میں ایک بھائی ہیں 45 سال تک دیوبندی رہے. ان کا چھوٹا بھائی میرے درس میں آنا شروع ہوا، کالج میں پڑھتا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اسے ہدایت دے دی، ان کی نظر میں گمراہ ہو گیا. وہ نسلاً تبلیغی جماعت سے اٹیچ لوگ تھے، اور صرف تبلیغی جماعت کا اثر ہوتا تو پھر بھی ٹھیک تھا، دیوبندیت کا بھی اثر. میرے ساتھ لڑنے کے لیے آیا کہ جی میرے بھائی کو گمراہ کر دیا. ایک درس انہوں نے سنا، اللہ نے ان کو ہدایت دے دی. اور انہوں نے اپنے استادوں کو جا کے کہا میں چندہ بھی آپ کو دوں گا، نماز بھی آپ کے پیچھے پڑھوں گا، لیکن آپ کے عقیدے درست نہیں ہیں. انہوں نے کہا خدا کے لیے تم ہماری مسجد چھوڑ دو. ان کا مسجد نہیں چھوڑنی، کیونکہ عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں سنن کبری البیہقی کے اندر، جب تک خوارج کی مسجدوں سے حی علی الصلاح حی علی الفلاح کی آواز آئے گی، ہم ان کے پیچھے نمازیں بھی پڑھیں گے، ان کے سلام کا جواب بھی دیں گے. جب یہ ہمیں کہیں گے ہمارے بھائیوں کو قتل کرو، ہم ان کا ساتھ نہیں دیں گے. تو جب تک آپ حی علی الصلاح حی علی الفلاح کہہ رہے ہیں نا، آپ کے پیچھے ہم نمازیں پڑھیں گے. وہ سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں. پھر جب ان کو بتاتے ہیں کہ مولا علی نے خوارج کے بارے میں کہا یہ ہمارے بھائی تھے، وہ گھوڑے ہو گئے. ٹھیک ہے، المصنف ابن ابی شیبہ میں موجود ہے. تو صحابہ کرام نے ہمیں یہی سکھایا کہ تکفیر نہیں کرنی بلکہ علمی طریقے سے اپنا پوائنٹ آف ویو سمجھنا. ٹھیک ہو گیا. اور فرقوں کی دکانیں بند. The damage was done.